अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, दिस इज़ मोहम्मद खान मेहदी विद इनसाइड रियलिटी। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लेके आ रहे हैं पाकिस्तान में ऑन गोइंग सेशंस के हवाले से। तो एक मैं शेर से आगाज़ करना चाहूँगा। वतन की फ़िक्र कर नादां, क़यामत आने वाली है, तेरी बर्बादियों के मशवरे है आसमानों में। पाकिस्तान के अंदर एक एक्सक्यूज़ में अनारकी सी कैफियत है और हर तरफ तसादुम, ब्लेम गेमिंग और इस तरह के बहुत सारे कयास राइयाँ अपने उरूज पर है और रियलिटी को मानने के लिए कोई तैयार नहीं है। अगर रियलिटी की कोई बात करता है तो उसको ओस्ट किया जाता है या उसके ख़िलाफ़ एक ऐसी हमगीर तहरीक लाई जाती है बाहर के इमा पर, जिसके बलबूते पर उनको गिराया जाता है और पब्लिक एक साख है, मैच है, उसको ख़राब किया जाता है और नेशनल एक डिस्ट्रेस पैदा की जाती है। जिस तरह अरब स्प्रिंग आपके पास एक वाज़ेह एग्जाम्पल है, जिसमें अमेरिका ने डेलिबरेटली हमारे अरब के अंदर एक एक्सीजेंसी की फ़ज़ा कायम कर ली और अपने यस मैन जो डिक्टेटर से पावर से प्रेसिडेंट से उसको लाने के लिए उन्होंने अवामी एक बगावत का ऐलान करवाया और वहाँ पर बहुत सारे रीम्स को फॉल करने का सामना हुआ, जिसमें बहुत सारे अरब लीडर्स हैं जिन्होंने प्रोलॉन्ग हुकूमत की। अमेरिका के आने के बाद अगर आप देखें तो हालत उन ममालिक में और बदतर हो गए और सिचुएशन ख़राब हो गई, क्योंकि वो पपेट बिठाते हैं अपने। तो हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है किस तरह से एक थिंक टैंक्स, इंटरनेशनल थिंक टैंक्स अपने उसूलों पर, अपने एक सो कॉल्ड उसूलों पर कारफरमा हैं, वो किस तरह से रजीम चेंज करते हैं। और हमारे लोग जो अपने आप को बड़े पावरफुल कहते हैं, हमारे टोले जो विद इन दी कंट्री है, वो किस तरह से वल्नरेबल होते हैं इन चीज़ों के लिए, क्योंकि उन्हें अपना आका, वो अपने सब कुछ खुदा अमेरिका को नऊज़ुबिल्लाह मानते हैं, जिस वजह से इस मुल्क को डाउनफॉल का सामना है और हम किसी भी तरह से ये नहीं कह सकते हैं कि ये बहुत जल्दी सुधरने वाला है। अब जो सिचुएशन है अपोजिशन और जो एग्जिस्टिंग सो कॉल इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के दरमियान जो फिशर है वो रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा है कि ये गवर्नमेंट फौरी तौर पर रिज़ाइन हो जाए, उसको ओस्ट किया जाए और एक फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन की तरफ आवाम का डिमांड है, उस तरफ जाएँ। तो एक खुफिया हमारे इतलात के मुताबिक जो इंटेलिजेंस सोर्सेज से और मुख्तलिफ जो इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट के अपोजिशन के बीच, इमरान खान तहरीक इंसाफ के बीच में अब तक मामलात प्रॉपर तरीके से तो नहीं पाया। इसका एक शाखसाना ये हमें देखने को मिलता है कि एग्जिट कंट्रोल लिस्ट ECL जिसे कहा जाता है, इसमें जितने भी चोर, डाकू, लुटेरे और बड़े बड़े मगरमच्छ थे जिनका नाम ECL में शामिल था, उसका नाम निकाल दिया गया एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से और उन्हें ईदर दे आर गोइंग फ्रॉम द कंट्री और दे आर कमिंग फ्रॉम द फॉरेन और अब्रॉड। बाहर से वो आ रहे हैं या यहाँ से बाहर जा रहे हैं। तो इस तरह से पाकिस्तान के अंदर एक और तहरीक लाने का प्रोग्राम है, जिसमें बहुत टसल देखने को मिल सकते हैं और आने वाले दिनों में PTI की तहरीक के ख़िलाफ़ बहुत सारी साजिशें, बहुत सारे इन्हें अदालती कार्रवाइयाँ भी देखने को मिल सकते हैं। जिस तरह से अब्रप्टली अचानक जो एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ गया, फैसला आ गया, जिसने तमाम रियलिस्ट थिंकर्स और पॉलिटिकल थिंकर्स को हैरान कर दिया कि किस तरह से एक पार्लियामेंटेरियन उमूर में मुदाखलत की गई। और अब ये दौर ऐसा हो सकता है कि तमाम पार्टीज़ को जो PDM ऑलरेडी अपने फिशर का शिकार है, मगर नवाज शरीफ को जिस तरह से रास्ता दिया गया है कि वही अदालतें थी जिन्होंने उसको चोर कहा, जिन्होंने इसे सादिक और अमीन ना होने की बिना पर उन्हें नाहल ताहल करार दिया, आप उनको वापस लाए जा रहे हैं और उसके जो नाहली का कोड, जो नाहली के ख़िलाफ़ जो पेटिशन है अदालत में मंजूर कर भी लिया है। तो ये बड़ा मज़ाक़-ए-ख़ेज़ पाकिस्तान में आए दिन हमें ड्रामेबाजियाँ देखने को मिलती है और किस तरह से कोर्ट्स, किस तरह से अदालतें अपनी वक़ार खो बैठे हैं, क्योंकि अवामी जो डिमांड है, अवामी जो चेंजिंग जो डायनेमिक्स को अवाम परसीव कर रहे हैं, उसके बरक्स जब मुख्तलिफ चीज़ें कार्रवाइयाँ होने लगती हैं तो उस मुल्क में अनसर्टेनिटी और अनारकी की फ़ज़ा फैल जाती है। अब जब नए यूथ जो बल्क है उसके अंदर एक अवेयरनेस आ गया है और वो चाहते हैं कि यहाँ पर अपने इंसाफ की जो इक्वालिटी, इक्विटी और लिबर्टी की बालादस्ती हो, ना कि यहाँ पर डायनेस्टी, पोलराइज पॉलिटिक्स और फ्यूडल लॉर्ड्स और डिक्टेटर्स की यहाँ पर हुक्मरानी हो, जिसकी बिना पर कंट्री ने बहुत सारे उबतें झीली। अब कंट्री का जो इमेज है बड़ा सिक्योर हो गया है। वेस्टर्न मीडिया से लेकर पूरी दुनिया में इस चीज़ को हाईलाइट किया जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो अनसर्टेनिटी है और डेमोक्रेसी जो रैंक है उसमें हम काफ़ी पीछे हैं, ट्रूली डेमोक्रेसी को हम फॉलो नहीं करते। अब आने वाला जो
دور ہے, اس میں بہت اور بھی پریشانیاں دیکھنے کو مل سکتی ہیں. ابھی ریسنٹلی پی ٹی آئی نے ان کا بڑا کچھ ان کے ڈیمانڈس ہے, اس میں فرسٹ آف آل وہ چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو ملک کے اندر, اور سیکنڈلی وہ چاہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ وہ باعث رہا ہے, ان کا جو رول ہے وہ آبسکیور رہا ہے, تو پرائم منسٹر عمران خان کا کہنا ہے کہ اس کو ہوسٹ کیا جائے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ان لٹیروں کو جو ایگزسٹنگ گورنمنٹ ہیں ان کو عوام ریجیکٹ کرتے ہیں, ان کو گرا دیا جائے اور ایک نگران سیٹ اپ کے حوالے کیا جائے, تاکہ آنے والا دور وہ خوشحالی کا دور ہو اور الیکشن میں کوئی دھاندلی دیکھنے کو, ہارس ٹریڈنگ دیکھنے کو, نہ ریگنگ دیکھنے کو نہ ملے. اور چوتھی بات یہ کرتے ہیں کہ جو اوورسیز پاکستانی جن کے لیے جو وہ بھی ایکول پاکستانی ہیں, ان کا جو حق ہے, ان کی جو ووٹنگ کا جو رائٹ ہے اس کو ریجیکٹ نہ کیا جائے, ان کو بھی دیا جائے, اور جو ای وی ایم مشین ہے الیکٹرانک مشین کے استعمال کو ایک جینوئن قرار دیا جائے, تاکہ ایک فری فیئر الیکشن ہو اور عوام کے سامنے ہو کہ کیا کر رہے ہیں اور کون کس کو سپورٹ کر رہا ہے. تو پرائم منسٹر عمران خان کا گراف کافی اوپر جا چکا ہے. جنہوں نے عمران خان کو اوسٹ کیا تھا انہیں یہ نہیں اندازہ تھا کہ پاکستان کی ہسٹری میں اگر آپ دیکھیں تو کسی بھی پرائم منسٹر کو جتنا بھی پاپولر ہو, بھٹو جیسا بھی, تو اتنے عوام کی ریجیکشن نہیں آئے جتنا پرائم منسٹر مسٹر عمران خان کو جب اوسٹ کیا گیا. تو وہ عوام کے دلوں میں رچ بس چکے تھے کہ اس کی خودداری کی وجہ سے, تو سارے عوام سڑکوں پہ آتے, امڑ کر آتے, اور یہ ایک میسج دیا ہے اور اب بھی دے رہے ہیں کہ ہم امپورٹڈ گورنمنٹ کیونکہ ایک عالمی سازش کے تحت لایا گیا ہے, اس کو عوام ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب وہ یہ سمجھتے ہیں عوام کہ ہم اپنی خودداری کو فالو کریں گے, ہم اپنی اپنی نیشنل امیج کو فالو کریں گے, نہ کہ ہم آلو پیاز ٹماٹر کے پیچھے بھاگیں گے. یہ ہمارے لیے سیکنڈری آپشن ہوگا. تو اس طرح سے ایک ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے بیچ میں کافی تصادم رہا, جس کی وجہ سے آپس کے جو نیشنل جو فیصلے ڈیسیجن میں کافی ڈیفیکلٹی کا سامنا کرتا رہا. اور اگر ہم ہسٹری کو دیکھیں تو ملٹری کا کافی رول رہا ہے حکومت کے اندر, پاکستان کے اندر. ابھی پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور اس میں پی ٹی آئی کے درمیان کافی فیصد بڑھتا جا رہا ہے اور ایکوزیشن کا عمل بھی جاری ہے. مگر پرائم منسٹر عمران خان نے اچھا میسج دیا کہ ہمارا مقابلہ چوروں سے, ڈاکوں سے, لٹیروں سے ہے, جو فارن آکیوپائر سے ہم اس کو اوس کرنا چاہتے ہیں, اور پاکستان کو ہم سالمیت کی طرف لے جائیں گے اور آزاد خارجہ پالیسی ہم پرسیو کر کے دیں گے. اب پاکستان کے اداروں کو چاہیے کہ وہ پاکستان کا سوچیں کائنڈلی. تو یہاں پر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بھیڑ بھکڑی نہیں ہیں, وہ خوددار قوم ہے, وہ چاہتے ہیں کہ اپنی غیرت کو بحال رکھا جائے. اگر آپ اس طرح سے قوم پر حملے کرتے رہیں گے, عوام کے خلاف فیصلے آتے رہیں گے اور عوام کی توقعات کے برعکس چیزیں ہوتی رہیں گی, تو آنے والے دور کافی تصادم کا دور ہو سکتا ہے, جس میں کوئی بھی پارٹی کسی چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا. پھر سے ڈیموکریسی کرش ہو جائیں گے اور فارن آکیوپائر سے ان کو پھر سے اسپیس مل جائیں گے. یہاں پر فشر اور بڑھائیں اور پروونشل جو کانفلکٹس ہے اس کو بڑھا دیا جائے, سیکٹرین ایشو کو ہوا دی جائے اور پولرائز پولیٹکس کو پھر سے ہوا دی جائے. یہ چیزیں اب کافی بڑھ رہی ہے. اس سے پہلے کی پرائم منسٹر عمران خان نے لاسٹ آپشن انہوں نے رکھا کہ اسلام آباد کی کال دی ہے. اسلام آباد کی کال مینس وہ اداروں کو وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں الیکشن کمیشن کے سامنے, وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں پارلیمنٹ کے سامنے, وہ احتجاج کرے گا سپریم کورٹ کے سامنے. پھر تصادم کا فضا ہوگا, ایکسیجنسی کا فضا ہوگا, پھر تھرڈ پارٹی کو وہاں پر چانس ملے گی. اس سے پہلے چاہیے کہ ہوش کے ناخن لے لیں اور پاکستان کی بقا کا سوچیں اور ایک پیج پر آ جائیں. سارے جو ریئلسٹ ہے پاکستان کے, جو تھنک ٹینکس ہے, ان کو چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ ایک ایجنڈا لائیں, ایک ایسی تجاویز لائیں, ایک ایسا ڈاکیومنٹس لائیں, کانٹریکٹ لائیں جس کے بنا پر ایکویلٹی کی بات ہو اور فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کی طرف عوام کو لے جائیں, اور جس کا جو آنسر آتے ہیں وہ عوام کے لیے قابل قبول ہو. اس طرح سے پاکستان کے لیے ایک آنے والا اچھا دور مل سکتا ہے اگر ہم جو ٹرائل کیے ہوئے لوگوں کو, جو کنوکٹڈ لوگ ہیں جن کے کافی میگا اسکینڈل کرپشن کی کیسز ہے, اس کو ہمارے پر حاوی کر لیں گے تو آنے والے دور میں کافی حد تک عوامی ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, جس کی وجہ سے ہمارے اداروں کے گراف نیچے گرے ہوئے ہیں اور بھی نیچے گر سکتے ہیں, اور ہمارا جو رول ہے, نیشنل امیج ہے, وہ ڈسٹریس کا شکار ہو جائیں گے. باہر کے انویسٹمنٹ ہمارے اندر ختم ہو جائیں گے. اب ابھی دیکھیں پولرائز پولیٹکس کی وجہ کوئی یہاں انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے.
सिक्योरिटी से उन्हें खदशात का सामना है, और हमारे जो इंटरनल जो स्केरिमिसीज है इससे हमारे इंटरनेशनल इमेज को काफ़ी धचका पहुंच सकता है। और पाकिस्तान को चाहिए कि वो अपने फ्री एंड फेयर पॉलिसी को अपनाएं, जिससे दुनिया को भी पता चले कि यहाँ पर क्या चल रहा है और वो क्या करना चाहते हैं। अब अनफॉर्चुनेटली हमारा कॉम्प्लेक्स फॉरेन पॉलिसी रहा है, जिसकी वजह से लोग इंटरनेशनल पावर्स, इंटरनेशनल कम्युनिटी और हमारे यहाँ पर एक ट्रस्ट डेफिसिट रहा है, उसको पूरा करने की ज़रूरत है, और जिसके लिए अवामी ताकत ही एब्सोल्यूट आंसर होगा। एंड दिस वाज समथिंग फ्रॉम माय साइड। आई विल बी ब्रिंगिंग मोर फैक्ट्स एंड रियलिटीज़। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आप मसलन खबरों के लिए हमसे जुड़े रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। टेक केयर।